कुर्बानी के बकरों को मोटा करने का तरीका। खुराक क्या देनी चाहिए, कौन सी ऐसी गलतियां हैं जो आम तौर पे लोग करते हैं और उन गलतियों को नहीं करना चाहिए, कौन से ऐसे ज़रूरी काम हैं जो बकरों को मोटा करने के लिए, फैटनिंग के वक्त, वज़न बढ़ाने के वक्त लाजमी तौर पे करने चाहिए। आज की वीडियो में इन तमाम चीज़ों को डिस्कस करूंगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर नुमान अली और आपकी खिदमत में एक नए सेशन के साथ हाज़िर हूं। नाजरीन, वीडियो के पहले हिस्से में 3 महीने का खुराक का शेड्यूल और दूसरे हिस्से में वो गलतियां जो नहीं करनी चाहिए और तीसरे हिस्से में वो काम जो ज़रूरी हैं लाजमी तौर पे करने चाहिए। नाज़रीन, कुछ लोग ये समझते हैं कि सिर्फ सब्ज़ चारे के साथ गुजारा करना चाहिए और इस तरह वज़न बढ़ जाएगा। कुछ लोग ये समझते हैं कि खुश्क चारे का इस्तेमाल ही जानवर की सेहत के लिए बेहतर है। कुछ लोग ये समझते हैं कि गंदम दाने का, वंडे का, मकई दलिए का, इन चीज़ों का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा होना चाहिए और सब्ज़ चारा, खुश्क चारा ना होने के बराबर होना चाहिए। लेकिन मेरी राय के अंदर इन तीनों चीज़ों का एक ही वक्त में इस्तेमाल जानवर के लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद है। इससे जानवर का मैदा भी ठीक तरीके से काम करेगा, खर्चा भी मुनासिब होगा और वज़न बढ़ाने में इन तीनों चीज़ों का बेहतरीन किरदार है। इसलिए पहला जो हिस्सा है सब्ज़ चारा, सुबह शाम चारे में लाजमी जो है सब्ज़ चारा लाजमी शामिल होना चाहिए। इसमें आप लूसन का इस्तेमाल कर सकते हैं, बरसीम का इस्तेमाल कर सकते हैं। खुश्क चारा दूसरा हिस्सा ये भी लाजमी होना चाहिए खुराक में। बेशक सब्ज़ और खुश्क चारे को मिक्स करके इस्तेमाल कर लें, बेशक लूसन की हे बना लें, इसको खुश्क कर लें, इसका इस्तेमाल कर लें। बेशक बरसीम की या जंतर की हे अगर आप गर्मियों में उसको हे बना के स्टोर कर लें तो इन चीज़ों का जो गंदम का भूसा है वो भी आप साथ लाजमी शामिल कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे जो पॉइंट है वो है दाना का, जिसमें शामिल कर लें आप, नाम दाना दिया जाता है, वंडा शामिल होता है। अगर आप देना चाहते हैं ज़रूर देना चाहिए। इसमें आप जो खल का इस्तेमाल है, कुछ लोग सिर्फ खल का इस्तेमाल करते हैं जिसमें सरसों की खल है, सोयाबीन की खल है, तो आप इस चीज़ का इस्तेमाल, कुछ लोग मकई के दलिए का इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग चोकर का इस्तेमाल करते हैं, कुछ लोग गंदम के दलिए का इस्तेमाल करते हैं। बाहर कैफ इन सारी चीज़ों में से आप जो भी चीज़ इस्तेमाल करने जा रहे हैं उसका आपने 200 से 300 ग्राम इस्तेमाल करना है। शुरू में किसी जानवर को किलो खल खिलाने की, किलो गंदम का दलिया, किलो मकई, किलो वंडा खिलाने की ज़रूरत नहीं है। पहले जानवर का जो है आप मैदे का सिस्टम है उसको सेट करें उस खुराक के लिए। उस जानवर को जब हम थोड़ी खुराक देंगे तो जिस्म में इस खुराक को हज़म करने के लिए जरासीम पैदा होना शुरू हो जाएंगे और जानवर किसी किस्म की बदहज़मी का शिकार नहीं होगा। मैदे का किसी प्रॉब्लम का, मैदा रुक जाना, गैस, सफारा, कब्ज़ हो जाना, इस तरह के मसले मसाइल का शिकार नहीं होगा अगर आप थोड़े से स्टार्ट लेंगे। इसके साथ आप जानवर को साफ़ पानी, और इस वक्त सर्दी ज़्यादा है और ताज़ा पानी, धूप में जो है वो हज़ी रखें या ताज़ा पानी दें। दिन में 2-3 बार, 4 बार, जितनी बार आप पानी ज़्यादा पिलाएंगे, पानी जो है इसका हाजमे में बहुत अहम किरदार है। तो ये चीज़ें आप साथ नमक जो है वो आप खुरली के अंदर लाजमी रखें और वक्तन फ़वक्तन हफ्ते में 2-3 बार मिनरल मिक्सचर का इस्तेमाल भी लाजमी करें। पहला जो महीना है वो आप इस तरह गुजारेंगे। जो दूसरा महीना है, आखिरी दूसरा महीना ईद से पहले, उसमें आप सब्ज़ चारा 2 वक्त लाजमी रखेंगे। साथ जो दाना है जिसमें मैंने सारी चीज़ें आपको बताई कि जो भी आप इस्तेमाल करवाना चाहते हैं उसकी आप मिकदार को बढ़ा देंगे। पहले हमने स्टार्ट में शुरू करवाई थी 100 ग्राम से, फिर पूरा जो महीना है वो हमने 200 से 300 ग्राम के बीच में रखी। उसके बाद जो दूसरा महीना है उसमें हम थोड़ी सी मिकदार को बढ़ाएंगे, 400 से 500 ग्राम तक जाएंगे। और तीसरा जो हिस्सा है, जिस तरह मैंने आपको बताया मिनरल मिक्सचर का और नमक के ढेलों का, उनका इस्तेमाल आप लाजमी करवाएंगे। चौथा हिस्सा पानी ताज़ा, ये आप लाजमी देंगे। नाज़रीन, ये जो आप गंदम दाना या जो भी दाना, वंडा, खल, जिसका भी इस्तेमाल कर रहे हैं उसके साथ आपने मीठा सोडा 2 चम्मच जो है वो दूसरे दिन, एक दिन छोड़ के आप मीठे सोडे का इस्तेमाल आप लाजमी करते रहेंगे। तीसरा महीना जो है इसमें आप चारा थोड़ा कम कर देंगे। सब्ज़ चारा हो या खुश्क चारा हो उसकी मिकदार थोड़ी कम करके गंदम का जो दाना है या जो भी आप साथ वंडा या जो भी मकई का दाना इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी मिकदार 600 से 700 ग्राम तक ले जाएंगे और इसको 2 हिस्सों में तकसीम करेंगे। एक हिस्सा सुबह के वक्त, एक हिस्सा शाम के वक्त। इससे जानवर को हज़म करने में आसानी होगी, हाजमे का कोई मसला नहीं बनेगा। और साथ जब आप ये चीज़ें बढ़ाएंगे तो थोड़ी सी मिकदार आप मीठे सोडे की भी बढ़ा देंगे।
آخری مہینے کے اندر جب آپ نے یہ ساری چیزیں بڑھائی ہیں تو مولیسز شیرہ راب جو ہے اس کا استعمال بھی ہفتے میں 2 سے 3 بار آپ لازمی کریں گے. اس سادہ سے سمپل سے شیڈول کے ساتھ آپ چلیں گے انشاءاللہ جانوروں کا وزن بہتر بڑھے گا. اب وہ غلطیاں ہیں جو عام طور پہ کی جاتی ہیں وزن بڑھانے کی نیت سے کہ جانور کا وزن جو ہے وہ بڑھے، لیکن جانور کسی نہ کسی مسئلے کا شکار ہو جاتا ہے اور جانور کا وزن بڑھنے کی بجائے وزن کم ہونا شروع ہو جاتا ہے. وہ پہلی غلطی کیا ہے جی؟ اچانک چارہ تبدیل کر دینا. کسی کے مشورے پہ آپ کا جانور جا رہا ہے روٹین میں، لیکن آپ کہتے ہیں جی وزن نہیں بڑھ رہا، کوئی آپ کو مشورہ دیتا ہے جی نہیں یہ چیز کرو، ہم فوراً پچھلا چارہ بند کر دیتے ہیں، نیا چارہ سٹارٹ کر دیتے ہیں. اس سے جانور کا معدہ ڈسٹرب ہو جاتا ہے. دوسری غلطی، اچانک گندم دانہ بڑھا دینا یا شروع ہی کلو سے کروا دینا. اس سے جانور کا معدہ ڈسٹرب ہوتا ہے، بجائے وزن بڑھنے کی آپ کسی مسئلے کا شکار ہو جائیں گے. تیسری غلطی، صرف دانہ دینا ہے، چارہ دینا ہی نہیں. میں نے شروع میں ذکر کیا کہ ان ساری چیزوں کو مکس کر کے جب آپ دیں گے، ساری چیزوں کا استعمال کروائیں گے، جانور بہترین وزن بڑھائے گا. چوتھی غلطی، گندا پانی یا ٹھنڈا پانی دینا. اس سے جانور اکثر کھانسی کا، انمونیا کا، اس طرح کی بیماریوں کا اور ہاضمہ بھی اس سے ڈسٹرب ہو جاتا ہے. پانچویں غلطی، آپ وزن بڑھانے جا رہے ہیں، آپ خوراک اچھی دے رہے ہیں، جانور کے جسم میں پیٹ میں کیڑے ہیں، تو آپ ان 3 مہینوں سے پہلے ہی جانور کو کسی اچھے ڈیورمر سے، اچھے پیٹ کے کیڑوں کی دوائی سے 1 بار 2 بار ایک دن پھر 7ویں دن ڈیورمنگ لازمی کر لیں. چھٹی غلطی، بغیر ضرورت ادویات کا استعمال. راہ چلتے ریڑی والے نے کسی نے مشورہ دے دیا کہ جی نہیں آپ یہ جو دوائی ہے نا اس کا استعمال کریں، ہاضمہ بڑا بہترین کرے گی، یہ کرے گی، وہ کرے گی، اور آپ نے بغیر ضرورت ہی ادویات کا استعمال کر دیا. اس سے بھی جانور کی صحت ڈسٹرب ہوتی ہے. 7ویں غلطی، آخری دنوں کے اندر بہت زیادہ گندم دانے کا استعمال شروع کر دینا، بہت زیادہ ونڈے کا استعمال، بہت زیادہ کھل کا استعمال. اس سے پیٹ پھول جاتا ہے، جانور گیس کا شکار ہو جاتا ہے، جانور قبض کا شکار بھی ہو سکتا ہے، ہاضمے کے مزید مسائل بن سکتے ہیں. اور جس جانور کا پیٹ پھولا ہوا ہو مارکیٹ میں اس کی ڈیمانڈ کم ہوتی ہے، لوگ اس کو پسند نہیں کرتے، بیچنے میں مشکل آتی ہے، ریٹ کم لگتا ہے. اس لیے آخری دنوں میں لالچ نہ کریں. جتنا وزن بڑھ رہا ہے آپ کا جانور کا ٹھیک جا رہا ہے، بہت زیادہ ایکسٹرا جو ہے وہ ان چیزوں کا استعمال، غیر ضروری استعمال وہ نہ کریں. ضروری کام روزانہ جو کھانے کا چارے کا وقت ہے اس کو فکس آپ کریں اور اسی ٹائم پہ جانور کو وہ چارہ ملنا چاہیے. جانور کا ایک جو سسٹم ہے وہ سیٹ ہو چکا ہوتا ہے. کبھی آپ صبح 6 بجے چارہ دے دیں، کبھی آپ 10 بجے جا کے چارہ دیں، کبھی 11 بجے دیں. اس طرح اپنی مرضی سے کام نہ چلائیں. جو ٹائم فکس آپ نے کیا ہوا ہے اس کی پابندی کریں اور جانور کو وقت پر چارہ دیں. دوسری جو چیز ہے وہ ہلکی پھلکی واک جو ہے وہ لازمی کروائیں. آج کل ٹیبل فیڈنگ کا رواج ہے، ایک کھرلی کے اوپر ہی جانوروں کو پالا جاتا ہے. چرائی کا کم رواج ہے، چراگاہیں بھی کم ہو چکی ہیں اور شہروں کے اندر چراگاہیں ویسے ہوتی نہیں ہیں. تو لیکن جانور کو 24 گھنٹے میں ایک بار 15 سے 20 منٹ کی جب آپ واک کروائیں گے، جانور کا ہاضمہ بہتر ہوگا، میٹابولزم بہتر ہوگا، جانور زیادہ کھائے گا اور اس کو اپنے جسم کا حصہ بھی بنائے گا. تیسری جو چیز ہے وہ نمک کے ڈھیلے وہ لازمی کھرلیوں کے اندر رکھیں. منرل مکسچر کا استعمال لازمی کریں. ہاضمے کی بہتر کرنے میں منرل مکسچر کا بڑا اہم کردار ہے. بھوک زیادہ لگتی ہے، جانور زیادہ کھاتا ہے. چوتھی جو چیز ہے وہ روزانہ جانور کا مہینے میں 1 بار 2 ہفتے بعد 3 ہفتے بعد وزن لازمی چیک کریں تاکہ آپ کو معلوم ہو کہ جو آپ خوراک کھلا رہے ہیں جانور کا وزن بڑھ بھی رہا ہے یا نہیں بڑھ رہا. یا بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے کہ وزن صحیح بڑھ رہا ہوتا ہے لیکن چونکہ ہم جانور کو روزانہ دیکھ رہے ہوتے ہیں ہمیں لگتا ہے کہ وزن بڑھ نہیں رہا، تو ہم کسی سے پھر مشورہ کرتے ہیں جی وزن نہیں بڑھ رہا، حالانکہ وزن بڑھ رہا ہوتا ہے. پھر غیر ضروری ادویات کا استعمال شروع ہو جاتا ہے. جب آپ جانور کا وزن دوسرے تیسرے چوتھے ہفتے چیک کریں گے آپ کو اندازہ ہوگا نہیں جانور کا وزن صحیح بڑھ رہا ہے، اس کو ریکارڈ کا حصہ بنائیں. تب آپ بغیر ضروری ادویات کا استعمال بھی نہیں کریں گے اور ویلے مشورے بھی آپ نہیں کریں گے. تو یہ چیزیں ہیں جو جانور کا وزن بڑھانے میں ضروری ہیں. امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو سے کسی بھائی کو فائدہ ہوگا. آپ بھی جو آپ کے ذہن میں ٹپس ہیں اس کے حوالے سے آپ کمنٹ سیکشن میں لازمی ہمیں آگاہ کیا کریں اور انفارمیشن سے بھرپور ویڈیو کو شیئر بھی لازمی کیا کریں تاکہ ہمارا پیغام زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. بہت شکریہ.